बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको इसी तरह ही खुश रखे, आबाद रखे और आपकी जो है जायज़ हाजात को पूरा करे और आपकी परेशानियों को दूर करे। अपनी वीडियो की जानिब बढ़ने से पहले मैं रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप सब जो है मेरी वीडियो को जो देख रहे हैं उसे लाइक और जो है वो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और वीडियो पूरी देखिएगा और वीडियो देखने के बाद उसे शेयर ज़रूर करिएगा और कमेंट में भी ज़रूर बताइएगा। इसके बाद हम अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। आज का हमारा टॉपिक है कि मुर्दा दिल की अलामात क्या है। मुर्दा दिल, सबसे पहले तो हमें ये समझना है कि मुर्दा दिल किसे कहते हैं। मुर्दा दिल से मुराद ये है कि जब हमें अपने गुनाहों का, अपने बुराइयों का और अपने जो हमने रास्ता इख्तियार किया हुआ है गुनाहों वाला या बुराई वाला, वो हम उस पे चल रहे हैं और हमें पता नहीं चल रहा या हम उस चीज़ को महसूस ही नहीं कर पा रहे कि वो गलत है। यानी कि गुनाह का रास्ता हमने इख्तियार किया है लेकिन हम उस चीज़ में इन्वॉल्व होने के बाद हमें इस चीज़ का एहसास ही नहीं हो रहा कि ये जो हम गुनाह कर रहे हैं ये किस चीज़ की अलामत है या ये जो है सही भी है या नहीं। तो इस चीज़ से है जो हमारा दिल मुर्दा हो जाता है। अल्लाह ताला हमसे हदायत की तौफीक जो है वो छीन लेता है और जब हदायत की तौफीक हमसे छीन ली जाती है तो सजदे की तौफीक और अल्लाह ताला की तारीफ करने की तौफीक अल्लाह ताला जो है वो छीन लेता है। तब हमारा दिल जो है वो मुर्दा हो जाता है। और दिल के मुर्दा होने की अलामात कौन सी हैं, यानी कि कौन से ऐसे अमाल हैं जिनकी वजह से हमारा दिल जो है वो मुर्दा हो जाता है। सबसे पहले तो आता है कि जानबूझकर फर्ज नमाज छोड़ना। नमाज छोड़ना बहुत ही बड़ा गुनाह है। सबसे पहले क़यामत वाले दिन नमाज के बारे में ही पूछा जाएगा, नमाज के बारे में पूछा जाएगा। और अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं कि नमाज ना पढ़ने वालों को कब्र, मैदान हशर और जहन्नुम में अजाब दिया जाएगा। यानी कि जानबूझकर एक नमाज भी अगर हम छोड़ते हैं तो उसका बहुत बड़ा गुनाह है। उससे जो है हमारा जो दिल है वो मुर्दा हो जाता है। इसके बाद हमारे पास आता है कि हर दिन गुनाह करने के बावजूद सुकून महसूस करना। यानी कि हम गुनाह कर रहे हैं लेकिन हमें उस चीज़ का महसूस नहीं हो रहा कि हम गुनाह कर रहे हैं। ऐसा हरगिज नहीं है, बल्कि दरअसल जो गुनाह करता है उसके दिल से जो है वो अच्छाई या उसके दिल से जो है नेकी करने की जो होती है वो छीन ली जाती है तमन्ना। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं पारा नंबर 14 में कि बल्कि दरअसल इन लोगों के दिलों पर इनके बुरे अमाल का जंग चढ़ गया है। वही बात हो गई कि हमारे जो अमाल हैं, हम जो कर रहे हैं गुनाह, हमें उस चीज़ का एहसास ही नहीं हो रहा। हमारे दिल पे एक पर्दा पड़ चुका है गुनाह कर करके और हमें अच्छाई का एहसास ही ना, हमें कोई परवाह ही नहीं हो रही कि हम गुनाह कर रहे हैं या ये जो काम है ये बुरा है या शैतान की तरफ से हमें वर्गलाया जा रहा है। हमें इस चीज़ का एहसास ही नहीं हो रहा। तो इससे जो है बल्कि ये एक वक्ती सुकून है। वक्ती सुकून हम गुनाह करके तो हासिल कर लेते हैं लेकिन बाद में उसका जितना दर्दनाक हमें कंडीशन हमारी हो जाती है या उसका जितना दर्दनाक हमें अज़ाब मिलता है उस चीज़ का हमें अंदाज़ा ही नहीं होता। इसके बाद हमारे पास आ जाती है तीसरी चीज़, कुरान से दूरी। यानी कि हमें ज़िंदगी में कुरान को खोलने, पढ़ने और इसके मानने पर तवज्जो देने का वक्त ही नहीं है। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं, क्या इन लोगों ने कुरान पर गौर नहीं किया या दिलों पर इनके कफल यानी ताले चढ़े हुए हैं। यानी कि कुरान को हमने अपनी ज़िंदगी से बिल्कुल ऐसे किया है जैसे नाउज़ बिल्ला कोई हम मुस्लिम, ये हमारे मुसलमान होने की निशानी नहीं है। कुरान पाक कम अज़ कम अगर हमारे पास खोलने का वक्त नहीं है, उसे पढ़ने का वक्त नहीं है, लेकिन ऑल टाइम हमारे पास नेट अवेलेबल होता है, हमें इतनी तो हमारे अंदर कैपेसिटी या इतनी तो हमारे अंदर सोच होनी चाहिए कि हम कुरान पाक की तिलावत ही लगा लें अपने उस पॉइंट पे जहाँ पे हम हैं मौजूद हैं। क्योंकि कुरान पाक की तिलावत सुनने से, पढ़ने से और जो है कुरान पाक पर गौर फिक्र करने से जो हमारी ज़िंदगी पर तो असर होता ही है, लेकिन जहाँ पे हम मौजूद होते हैं हमारे इर्द गिर्द इन्वायरमेंट पे भी बहुत ही
جو ہے وہ ایفیکٹ پڑتا ہے۔ ظاہری سی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کے جو کلام کو جب پڑھا جائے گا، سنا جائے گا، تو اپنے اندر بھی تو ایک چینجنگ آئے گی نا، تو اس کے ساتھ ساتھ جس جگہ پہ پڑھا جا رہا ہے تو اس میں بھی چینجنگ آئے گی۔ اس کے بعد ہمارے پاس چوتھی چیز آ جاتی ہے کہ زندگی میں دین کے بارے میں سوچنے کا وقت ہی نہیں ہے، یعنی کہ ہمارے پاس اتنا وقت نہیں ہے کہ ہم دین کے متعلق جو ہے وہ سوچیں۔ ہمارے پاس اتنا وقت نہیں ہے کہ ہم جو عالم ہیں یا ہمارے جو بزرگ ہیں ہم ان کے پاس بیٹھیں، کچھ ایسی گفتگو کریں جس سے ہمارے لیے آسانیاں پیدا ہوں یا بہت ہی انفارمیٹیو ہوں۔ ہم ایسا کوئی کام نہیں کر رہے، ہم نماز سے دور ہوتے جا رہے ہیں، قرآن سے دور ہوتے جا رہے ہیں، دین سے دور ہوتے جا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں پارہ نمبر 16 میں اور آیت نمبر 108 ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں اور کانوں اور آنکھوں پر اللہ نے مہر لگا دی ہے، یہ غفلت میں ڈوب چکے ہیں۔ یعنی کہ جب ہم دین کے بارے میں نہیں سوچیں گے، اللہ تعالیٰ کو یاد نہیں کریں گے، اس کے قرآن کو نہیں کھولیں گے، پڑھیں گے نہیں، سنیں گے نہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے ہدایت کی توفیق چھین لیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے دل پہ مہر لگا دیں گے گناہوں کی کہ یہ بندہ جو ہے وہ میرے حدود سے، ہمیں جو دین سے ہے وہ اس میں انوالو بھی نہیں ہو رہا یا کوئی اس پہ دلچسپی نہیں لے رہا۔ یہ تو اب ہمیں خود سوچنا چاہیے نا کہ ہم کس رستے پر چل رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے تو خود ہی فرمایا نا کہ میں نے 2 رستے بنائے ہیں، انسان جس چیز پہ چاہے، جس رستے میں چاہے وہ رستہ وہ اختیار کر سکتا ہے۔ ہدایت کی توفیق تو بے شک اللہ تعالیٰ ہی دیتا ہے، اللہ تعالیٰ ہی ہمیں ہدایت کی توفیق دیتا ہے، لیکن ہمیں ہدایت کی توفیق کی دعا بھی تو مانگنی چاہیے نا۔ اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتا ہے کہ زندگی میں صرف لوگوں کے بارے میں برے خیالات اور غلط لوگوں کی تلاش میں رہنا۔ آپ قرآن پاک میں جو ہے ارشاد ہے اللہ تعالیٰ کا پارہ نمبر 12 میں کہ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، بہت گمان کرنے سے پرہیز کرو کہ بعض گمان گناہ ہوتے ہیں، تجسس نہ کرو اور تم میں سے کوئی کسی کی غیبت نہ کرے۔ کیا تمہارے اندر کوئی ایسا ہے جو اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھانا پسند کرے گا؟ دیکھو تم خود اس سے گن کھاتے ہو۔ اللہ سے ڈرو، اللہ بڑا توبہ قبول کرنے والا ہے اور رحیم ہے۔ یعنی کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم دوسروں کی لائف میں اتنا انٹرفیئر کرتے ہیں اور ہمیں اپنے آپ کا پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم کس رستے پہ چل رہے ہیں۔ یعنی کہ ہم دوسروں کی لائف میں دوسروں کو سدھارنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن ہمارا جو ایکٹ ہے، جو ہمارے جو ہیں اعمال، وہ ہمیں خود جو ہے وہ ہمیں نہیں پتا کہ ہم کس رستے پہ جا رہے ہیں۔ ہم خود تو دوسروں کو بہت نصیحتیں کرتے ہیں، لیکن خود ہم چغلی، بدخوئی، غیبت، بہتان، جھوٹ، وعدہ خلافی سارا کچھ کرتے ہیں، لیکن ہم نصیحتیں دوسروں کو کرتے ہیں۔ اس طرح کے اعمال سے بھی ہمیں بچنا چاہیے کہ جو کام ہم دوسروں کو نصیحت کر رہے ہیں وہ پہلے ہم خود تو عمل کریں، تاکہ کوئی ہمیں یہ نہ کہہ سکے کہ خود تو اس کا عمل ہے ہی نہیں ہے اور ہمیں دیکھو کس طرح نصیحتیں کر رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ غیبت کرنا بہت ہی بڑا گناہ ہے، جیسا کہ فرمایا کہ مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھانا، اور اس سے تو تمہیں خود بھی گن آتی ہے، لیکن پھر بھی ہم وہ کام کرتے ہیں۔ تو اگر ہمیں پتہ ہے کہ اس بندے میں اس چیز کا عیب ہے یا اس چیز کا جو ہے وہ اس میں وہ گناہ کے راستے پہ بے شک منع کرنا چاہیے، روکنا چاہیے، لیکن اگر وہ رک نہیں رہا تو آپ اس کو اس کے حال پہ چھوڑ دیں، خاموشی اختیار کر لیں۔ آپ غیبت نہ کریں، اس کی بات کسی اور تک نہ پہنچائیں۔ اگر ہم اس کی بات کسی اور تک پہنچائیں گے یا ہم غیبت کریں گے، بہتان لگائیں گے، جھوٹ بولیں گے، کچھ بھی کریں گے، تو اس کا مطلب تو یہی ہے نا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہماری اس چیز کو بہت ہی ناپسند کر رہا ہے، اور ہمیں جو ہے وہ ہم سے اپنی تعریف کرنے کی جو توفیق ہے وہ ہم سے چھین رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ کو بالکل بھی نہیں پسند کہ کوئی کسی کے بارے میں غیبت کرے۔ اگر شیطان آپ کو ورگلا رہا ہے تو آپ استغفر اللہ بولیں، آپ یہی سمجھ کے یہی سوچ لیں کہ اگر ہم نے آج اس بندے کا عیب چھپایا یا ہم نے اس کا ذکر نہ کیا تو قیامت والے دن اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمارے عیبوں کو چھپائے گا، اور ہم میں کتنے عیب ہیں یہ صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہی جانتی ہے کہ ہم میں کتنے عیب ہیں۔ یہ تو ہم سوچ بھی نہیں سکتے، ہمارا گمان بھی اتنا نہیں ہے کہ ہم میں کتنے عیب ہیں۔ یہ تو صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے جو ہمیں برداشت کرتی ہے، یا اللہ تعالیٰ جو ہے صرف وہی ذات ہے جو ہم سے محبت کرتا ہے اور ہمیں جو ہے وہ دیتا ہے، ہر نعمت اس نے ہمیں دی ہوئی ہے، لیکن ہمیں اپنے سجدے کی، نماز کی، قرآن کی ہدایت کی توفیق ضرور اللہ تعالیٰ سے مانگنی چاہیے، یہی دعا مانگنی چاہیے کہ ہمارا جو خاتمہ ہے وہ ایمان پر ہو۔
तौबा के साथ माजी को मिटा दें और इखलास और अमल सालिहा से अपने मुस्तकबिल की तामीर करें। अल्लाह पाक अमल की तौफीक अता फरमाए हम सब को, आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह ताला हम सब को अपने जो है दीन के पे गौर फिक्र करने की, दीन के अंदर रहते हुए अच्छे अमाल करने की तौफीक अता फरमाए और अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। आज जुमातुल मुबारक है, मेरी तरफ से सबको बहुत ही जुमात मुबारक हो और इस दिन दुरूद पाक पढ़ने की बहुत ही फजीलत है। वीडियो को पूरा आपने अगर देखा है तो काइंडली एंड पे दुरूद पाक ज़रूर पढ़िएगा और जिसने सब्सक्राइब नहीं किया वो काइंडली इस वीडियो को भी सब्सक्राइब कर दें, मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर दें और लाइक भी ज़रूर करिएगा। अल्लाह ताला आपकी तमाम मुश्किलात को दूर करे। इस दिन के सदके, इस जो है बाबरकत दिन जुमा मुबारक के सदके अल्लाह ताला आपकी तमाम मुश्किलात को दूर करे और हम सबको अल्लाह ताला जो है हदायत की तौफीक अता फरमाए और हमारा जो खात्मा है वो ईमान पर हो। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।